अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। आज हम मुकम्मल नमाज तजवीद के साथ पढ़ना सीखेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तकबीर, यानी जब हम अपने दोनों हाथ उठाते हैं तो उसे कहा जाता है तकबीर। हाथ उठाकर कहे अल्लाहु अकबर। हा पेश हु होता है, ठीक है। अल्लाह हो नहीं होता, अल्लाह हु होता है, ठीक है। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। फिर सना, यानी हाथ बांधकर सुबहानकल्लाहुम्मा। सुबहाना में हा है, ठीक है, हलक से अदा होगा। सुबहानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारकस्मुका। देखिए व तबारा में ता पर तशदीद नहीं है, ठीक है। व तबारकस्मुका नहीं पढ़ा जाएगा, व तबारा पढ़ा जाएगा। वाव ज़बर ता ज़बर वता, ठीक है। व तबारकस्मुका, मो का नहीं, मीम पेश मो नहीं होता है, मीम पेश मुँह होता है, ठीक है। व तबारकस्मुका व तआला जद्दुका। जद्दो का नहीं, जद्दू का, दाल पेश दू, जद्दू का। वला इलाहा गैरुक। सना सुबहानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारकस्मुका व तआला जद्दुका वला इलाहा गैरुक। फिर तअव्वुज़, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फिर सूरह फातिहा, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर्रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका। यहाँ पर या पर तशदीद देना बहुत ज़रूरी है, ठीक है, वरना इसका मतलब बिल्कुल ही बदल जाएगा। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदी, एहदी नहीं, इहदी, हमज़ा हाजिर इह, ठीक है। इहदिनस सिरातल, स्वाद ज़ेर है, सुई और तो लाम ज़बर तल, ठीक है। तल नहीं है, तल है, तल तो है, ठीक है। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना, ज़ाल है, ज़ाल नरमी से अदा होगा। सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़्ज़ाल्लीन, आमीन। फिर इसके बाद आप कोई सी भी सूरत पढ़ सकते हैं। यहाँ पर सूरह इखलास लिखी है तो मैं सूरह इखलास पढ़ रही हूँ। कुल हुवल्लाहु अहद। कुल मोटा काफ कहिएगा, ठीक है, मोटा काफ निकलेगा। अगर कुल कह दिया तो इसका मतलब होता है खाओ, खाओ कि अल्लाह एक है। यानी नमाज हमारी वहीं पे टूट गई जब हमने कुल कह दिया, ठीक है। तो कहना है कुल, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस स्वमद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। फिर तकबीर कहिए, यानी अल्लाहु अकबर। फिर रुकू में जाइए, रुकू की तस्बीह सुबहान रब्बियल अज़ीम। सुबहाना हा हलक से अदा होता है, ठीक है। सुबहान रब्बियल अज़ीम, ज़ाद है, ज़ाद, अज़ीम नहीं है, अज़ीम नहीं है, यह है अज़ीम, अज़ीम, ठीक है। सुबहान रब्बियल अज़ीम। फिर रुकू से उठते वक्त समी अल्लाहु लिमन हमिदा। फिर सीधे खड़े होकर कहिए रब्बना लकल हम्द। हाँ फिर हलक से अदा होगा, ठीक है। हमद कह दिया तो मतलब बदल गया। सूरह फातिहा में भी और तस्बीहात में भी रुकू की और सजदे की, और यहाँ पर भी रब्बना लकल हम्द, हम्द, ठीक है। फिर तकबीर कहिए, यानी अल्लाहु अकबर, और सजदे में चले जाइए। फिर सजदे की तस्बीह है सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला, आला, ठीक है, आला नहीं है, आला नहीं होता, आला नहीं होता, आला है, हमज़ा ऐन ज़बर आला, सुबहान रब्बियल आला। फिर तकबीर कहिए, यानी अल्लाहु अकबर। फिर अत्तहियात की तस्बीह है अतायात, अतायातुलिल्लाह नहीं होता, ठीक है, ये गलती है हमारी, अतायातुलिल्लाह नहीं होता, अत्तहियातुलिल्लाही। आप देख भी सकते हैं, ठीक है। अत्तहियातु, अत्तहियातु लिल्लाही वस्सलावातु वत्तय्यिबातु। सलावात में स्वाद है, वत्तय्यिबात में तो है। वस्सलावातु और वत्तय्यिबातु नहीं है, वस्सलावातु वत्तय्यिबातु है, ठीक है, स्वाद और तो। फिर है अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन। फिर उंगली उठाइए, दाएं हाथ की शहादत की उंगली, और कहिए अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु। और फिर उंगली नीचे करते हुए कहिए व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु।
پھر درود شریف پڑھیے، اللہم صلی علی، دیکھیے صلی علی نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، اللہم صلی علی نہیں ہوتا، لام زیر لی ہوتا ہے، لام زیر لے نہیں ہوتا، لام زبر لا، لام زیر لی، لام پیش لو، ٹھیک ہے، اللہم صلی علی محمد وعلی آلی، آلے نہیں، آلے محمد نہیں، آلی محمد ہے، ٹھیک ہے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، یہاں پر حمید میں پھر ہا ہے، ٹھیک ہے، حلق سے ادا گا، حمید نہیں ہے، یہ حمید ہے، حمید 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 مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آلی، آلے نہیں، آلی محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ پھر کوئی سی بھی دعا پڑھ سکتے ہیں، یہاں پر قرآن پاک کی مشہور دعا لکھی ہوئی ہے، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ اس کے بعد دائیں طرف اور پھر بائیں طرف سلام پھیریے اور کہیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ تو یہ مکمل نماز آپ اچھی طرح سے یاد کر لیجئے، ٹھیک ہے، آپ 1 مرتبہ 2 مرتبہ 3 مرتبہ دیکھ کر پڑھیے، اس کے بعد نماز جب آپ پڑھیں تو اس میں آپ پریکٹس کریں کہ میری جو غلطی میں نے دیکھ کر نکالی تھی اب نماز میں تو میری وہ غلطی نہیں آ رہی، 1 بار 2 بار 3 بار 10 بار آپ کی وہ غلطی نکلے گی تو 11ویں بار خود بخود یہ الفاظ آپ کے منہ پہ چڑھ جائیں گے، ٹھیک ہے، میں آپ کے سامنے جو یہ غلطی نکال کے پڑھ رہی ہوں تو یہ نہیں کہ میرے سامنے لکھا ہوا اس لیے میں پڑھ رہی ہوں، الحمدللہ میں اپنی یہ غلطی نکال چکی ہوں اور اس وجہ سے میری نماز بھی ٹھیک ہوئی ہے، تو انشاءاللہ آپ اپنی جب یہ غلطیاں نکالیں گے تو آپ کی نماز بہترین سے بہترین ہوتی چلی جائے گی، ٹھیک ہے، تو اچھی طرح سے نماز کو یاد کر لیجئے، اس کی عربی کو ٹھیک کر لیجئے، تجوید کے ساتھ نماز پڑھنے کی کوشش کیجئے، توجہ کے ساتھ اس نماز کی اچھی طرح سے پریکٹس کر لیجئے گا، خوب اچھی طرح سے ہر لفظ کو یاد کر لیجئے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔